बहुत शुक्रिया आपका, हमेशा की तरह जैसा आप हमेशा जैसे आपसे रिक्वेस्ट की जाती है आप लोग आते हैं, आपका हमेशा शुक्रिया। मौलाना साहब से आपको पता है मेरा बड़ा इज़्ज़त एहतराम और बड़े का रिश्ता है। वो भी मेरे घर आए थे कराची में और मैं भी उनके पास आता रहता हूँ और जाता रहता हूँ, सीखता हूँ उनसे, समझता हूँ, कुछ सवाल करता हूँ, कुछ जवाब ढूंढता हूँ। तो उसी पैराई के अंदर ये मुलाकात थी, ड्यू थी। मैं भी उससे बाहर था, वो भी अपने जलसे जुलूसों में थे। तो आगे जो है सवाल जवाब आप कर लें, मेरे ख्याल जिसके लिए आप बेताब हो रहे हैं। 27वीं तरमीम आ रही है, यकीनन आपने बातचीत की होगी, कोई आउटकम आपको क्या नज़र आ रहा है? देखिए, मौलाना साहब एक बड़े ज़ीरत और बड़े सॉलिड सियासतदान हैं। वो तो उनकी पार्टी और उन्होंने ख़ुद फ़ैसला करना है कि क्या उसमें चीज़ें हैं, लेकिन मुस्बत बात यह है कि वो भी इस चीज़ को देखेंगे, समझेंगे। उसके अंदर चीज़ों के अंदर कोई सवाल होगा, कोई जवाब होगा, तो ये मुस्बत बात उसके अंदर ये है कि वो भी उन सब चीज़ों को देखेंगे। कतई नज़र के उनकी हमें हमेशा सियासत के अंदर और पाकिस्तान के अंदर उनकी ज़रूरत रहती है और उन्होंने हमेशा पाकिस्तान का साथ दिया है। तो उसी पैराई के अंदर जो अच्छी बात है, ना कोई एक्सेप्टेंस है ना कोई रिजेक्शन है, वो जो भी चीज़ें हैं, जो भी शिकें हैं, जो क्लॉजेज़ हैं, उनको वो उनसे रिक्वेस्ट भी हुई, उनसे उन्होंने कहा भी है कि मैं उसको देखूंगा, जांचूंगा। नेचुरली पाकिस्तान की बात है, तो पाकिस्तान के लिए जो अच्छी तजावीज़ होगी उनकी तरफ से वो आएंगी, जो नहीं होंगी वो उसको एड्रेस किया जाएगा। तो मुस्बत हमेशा की तरह मैं उनके घर से जाता हूँ। मैं तहज्जुद के टाइम और फजर के टाइम पर आने से गुरेज करता हूँ, क्योंकि मैं मुफाद परस्त तबके से नहीं हूँ। इसको इस तरह ले लें। ज़बानी नुकात पर बातचीत हुई है या कोई बाकायदा आपने कोई डॉक्यूमेंट को? नहीं, वो तो गवर्नमेंट आएगी और मेरे ख्याल से उनकी वो आएंगे तो पेश करेंगे, जो भी होगा वो तो उनका प्रोसीजर है। मेरी तो जितनी भी छोटी मोटी मालूमात होती है वो मैं एक्सचेंज कर लेता हूँ, आप लोगों से भी कर लेता हूँ, कभी 6-8 महीने साल पहले भी कर लेता हूँ। आप लोग 27वीं के लिए बेताब हो रहे हैं, मैं 28वीं की तैयारी पर खड़ा हुआ हूँ, तो वो भी आपको बता रहा हूँ। बाकी सब चीज़ें क्या जो हैं, 27वीं तरमीम में कोई तशन्नुत तलबी बाकी रहेगी जिसके लिए 28वीं और 29वीं जी बिल्कुल, जैसे हैं? जैसे पाकिस्तान की चीज़ें याद आती जाएंगी वैसे वैसे तरमीम आती जाएगी, तरक्की होती जाएगी। अच्छा, तो हतमी ये बताइएगा कि कहा गया था कि जी नंबर्स पूरे हैं, मतलब मौलाना साहब के हवाले से बात चली कि शायद उनके नंबर्स की जरूरत नहीं है, लेकिन आज मुलाकात स्पेसिफिकली नंबर्स के हवाले से हुई है? नहीं, देखिए नंबर्स के ऊपर तो कोई कबात नहीं है। नंबर्स आपको भी अगर किसी चीज़ के लिए चाहिए तो हम आपको फराहम कर देंगे किसी फोरम में। नंबर ज़्यादा ही हैं, लेकिन नंबर की बात नहीं होती मौलाना साहब के साथ। पाकिस्तान की बका, सलामती और तरक्की, कामयाबी की बात है। तो मौलाना साहब को आपने हमेशा पाया है पाकिस्तान के लिए, और आप आगे भी चाहते हैं कि मौलाना साहब का हिस्सा हमेशा रहें। नंबर या नो नंबर वाले सिचुएशन नहीं है, लेकिन मौलाना साहब का होना बहुत ज़रूरी है पाकिस्तान की बका और सलामती के लिए। उनका एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है और वो रोल रहना चाहिए और रहेगा। अच्छा सर, मौलाना आपने जो तजावीज़ दी हैं, कोई मौलाना साहब ने किसी चीज़ के ऊपर कोई एतराज़, कोई उनकी जानिब से कोई तजवीज़ आई है? देखिए, मैं तो बाय एंड लार्ज मेरे साथ उनका कोई रिश्ता ऐसा ज़बरदस्त किस्म का है और ऐसा ही रहे इंशाल्लाह, कि उसमें मेरी और उनकी तो कोई गैप नहीं किसी बात का। मैंने उनको जो चीज़ें डिस्कस करनी थी कर ली, जो उन्होंने मुझे बतानी थी उन्होंने समझा दी। अब वो गवर्नमेंट का काम है, गवर्नमेंट की तजावीज़ है, गवर्नमेंट का ये 27 अमेंडमेंट है, तो गवर्नमेंट नेचुरली कांटेक्ट करेगी, आजकल में आएगी उनके पास। ये जो तरमीम लाई जा रही है 27वीं तरमीम, इस तरमीम का कोई मुसवदा वाज़ेह तौर पर सामने आया है? अगर आया है तो किन किन सियासी जमातों को दिया गया है? देखिए, तो उन सियासी जमातों से आपने बात करनी है, मैं तो आपको अपनी बात कर सकता हूँ। देखिए, मैं तो ऊपर से नीचे तक हिफ्ज कर लेता हूँ चीज़ों को। मेरा सवाल जनाब अली, जैसे ही बिलावल का ट्वीट आया उसके बाद एक डिबेट शुरू हो गई, और आपको पता है वो क्या डिबेट शुरू हुई? कभी वो सदर के इख्तियारात ख़त्म कर रहे हैं, वज़ीर आज़म के कर रहे हैं। क्या मतलब क्लैरिटी के साथ किस किस्म की तरमीम चाहते हैं, क्या खतो खाल होंगे इन तरमीम के? देखें जी, पाकिस्तान की सलामती, कामयाबी के लिए जो जो चीज़ें रिक्वायर्ड है, मैं जल्दी से शॉर्ट कर लेता हूँ, आपको हमसे ज़्यादा पता है। ट्रांसफ़र पोस्टिंग है, मैं सेनेटर हूँ कराची से, मैं चाहता हूँ कराची में सेनेटर हूँ, लेकिन मुझे ट्रांसफ़र कर दिया इस्लामाबाद में। तो ये मेरी मंशा और मेरी मर्ज़ी से तो नहीं चीज़ चल सकती ना, कि कोई आ गया है किसी जगह पे मौजूद है तो उसकी मर्ज़ी के तहत तय होगी चीज़ें। इसको एड्रेस करना बहुत ज़रूरी है। इसी तरह उम्र का तकाजा है कि अगर आप 85 साल की उम्र में सियासतदान सियासत कर सकता है, जिसको उठाने के लिए 10 आदमी हो, बिठाने के लिए 10 आदमी हो, तो फिर एक आम आदमी जो है, वो चाहे जज हो, पुलिस हो, आप हो, मैं हूँ, वो 78 साल, 70 साल, 72 साल का क्यों नहीं हो सकता? 85 साल में एक्सेप्ट करें तो 70-72 भी कर लेंगे, 67 भी कर लेंगे। पिछले यहाँ आप पहले पैदल चलते थे, फिर ऊँटों पे चलते थे, फिर गाड़ियों पे चलते थे, फिर डीजल पे चलते थे, पेट्रोल पे चलते थे, अब इलेक्ट्रिक पे चलते हैं। तो हर चीज़ें टाइम के साथ साथ चीज़ें चेंज हो रही हैं, तो अमेंडमेंट हो रही है। 18वीं तरमीम को कोई रोल बैक नहीं किया जा रहा। उसके एहसास के तहत कोई जो 2000 अरब रुपए फेडरल गवर्नमेंट देती है,
اس کے اندر اگر کسی کو احساس ہے اور اس کو نظر ثانی ہو جاتی ہے کنسنسس کے ساتھ، اتفاق کے ساتھ، کولیشن کے ساتھ، اس میں بھی کوئی بات نہیں ہے۔ پھر آپ کا ایشو کیا رہا، کیئر ٹیکر کے اوپر بات ہو رہی ہے تو وہ بھی ڈیبیٹیبل سبجیکٹ ہے، اس میں بھی کوئی برائی نہیں ہے۔ اگر آپ اس سے 243 کے تحت بات کریں تو 243 کیا کہتے ہیں، ایک ملٹی ڈومین ایک ٹرم ہے جس کے اندر صرف اب زمینی جنگ نہیں ہے، صرف ایئر فورس کی جنگ آسمانی نہیں ہے، یا سمندر کی نیوی کی جنگ نہیں ہے، سائبر جنگ بھی ہے، نیریٹو کی جنگ بھی ہے، اکنامیکل جنگ بھی ہے، گلوبل پوزیشننگ کی جنگ بھی ہے۔ اور اس جنگ کو آگے ڈسٹریبیوٹ کر کے اس کا فائدہ اٹھانے کے لیے اگر ہمیں اپنی افواج کو، جس میں تینوں فورسز ہیں، اس میں سنرجی کریٹ کرنے کی ضرورت ہے، تو اس سنرجی کو ہم کریٹ کریں گے، اس میں ہم انرجی دیں گے، ہم اس انرجی کے تحت اس کو مضبوط کریں گے، مضبوط سے آپ کا ڈیفنس اچھا ہوگا، ڈیفنس اچھا ہوگا تو آپ کی پروٹیکشن اچھی ہوگی، پروٹیکشن اچھی ہوگی تو آپ کی انویسٹمنٹ اچھی ہوگی، انویسٹمنٹ اچھی ہوگی تو بین الاقوامی طور پہ آپ کا جو آج مارکا اور پوزیشن کے بعد آپ انڈیا کو مار دھاڑ کرنے کے بعد، ہرانے کے بعد ذلیل و خوار کریں گے، جس پوزیشن پہ کھڑے ہیں تو وہ پوزیشن آپ کی بنے گی۔ اب اس میں آپ کو جو امینڈمنٹ ریکوائرڈ ہیں وہ کسی ابہام کے تحت اس کا آپ یہ سمجھیں کہ وہ ہو جائے گی، ٹھیک ہے جی، اور پاکستان ہمیشہ زندہ باد رہے گا۔ یہ بتا دیں کہ ایک پروگرام میں بات کی ہے کہ اگر پی ٹی آئی جو ہے وہ آتی ہے نومبر کے اندر، جو پریسیڈنٹ سیٹ ہو چکا ہے ٹی ایل پی کے ساتھ، ان کے ساتھ پھر یہی کیا جا سکتا ہے۔ کیا پاکستان ایسے ہی چلے گا سر؟ کوئی بھی بندہ آتا ہے اپنے حقوق کے لیے سڑکوں پہ تو اس کے ساتھ یہی سلوک ہوگا؟ دیکھیں میرے بھائی، ٹی ایل پی سے میرے خود بہت اچھے تعلقات ہیں۔ 2018 سے آپ سب کو یاد ہوگا، آپ سب ساتھ، کچھ ہم ساتھ بڑھے ہوئے ہیں، کچھ ہم ان کے آگے بڑھے ہوئے ہیں، کیمرے کے آگے، یا ہمارے جو معزز دوست ہیں۔ ٹی ایل پی کے ساتھ میرا بہت اچھا تعلق ہے، آج بھی تھا، کل بھی ہے، آگے بھی رہے گا۔ لیکن کیونکہ ان کی ایک ایشو کی وجہ سے ان کی پارٹی بین ہو گئی، تو یہ بین کا آپشن تو آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ لکھا ہوا دیوار کے اوپر۔ اگر آپ کو اب مجھ سے سوال کریں، میں آپ کا گریبان پکڑوں، آپ کو گالی دوں، آپ کو بالوں سے پکڑوں، آپ کو کیمرہ توڑ دوں، تو آپ ریئیکٹ کریں گے۔ اور اگر آپ ریاست ہوں گے تو اپنی ریٹ کو قائم کرنے کے لیے آپ کو ریئیکٹ کرنا ہے۔ پولیس اگر کھڑی ہے اور اس کے سامنے اگر کوئی ڈکیتی ہو رہی ہے اور ریئیکٹ نہیں کرتی تو وہ پولیس کا فائدہ کیا ہے؟ اس ریئیکشن کے اندر پھینٹا بھی لگے گا، اس کے اندر بھی کلیئرٹی ہونی چاہیے، وہ میں خود کیوں نہ ہوں۔ میں تو جنرلی سب پارٹیوں کی بات کر رہا ہوں، کیونکہ آپ اسپیسیفک مجھ سے پی ٹی آئی کی بات کریں تو آفریدی صاحب آئے ہیں، نئے ہیں، جوان ہیں، گراس روٹ سے ایک اچھا پریسیڈنٹ طے ہوا ہے کہ ایک ورکر اوپر آیا ہے، بہت اچھی چیز ہے، اس کو ہم ویلکم کرتے ہیں۔ اس ویلکم کے اندر وہ ڈیولپ کرے چیزیں، پروگریسو کے پی کے لیے کچھ کرے، اسکول کالجز سڑکیں تعمیر کرے، کوئی اچھی چیز کرے، اور عمران خان صاحب کے لیے ایک اچھا رستہ بنائے، مثبت رستہ بنائے، بدنسبت اگر مولا جھڑ کی سیاست کرنی تو پھر انتظار ہے اسلام آباد کو آئیں، آپ دیکھیں گے پھینٹا بھی لگے گا، گورنمنٹ کا آپشن ہے، بین کا بھی گورنمنٹ کا آپشن ہے، گورنمنٹ کا گورنر راج کا بھی آپشن ہے، تو یہ آپشن کلیئر ہونا چاہیے۔ کیوں ڈھکی چھپی باتیں کیوں کریں ہم کیوں وہ روایتی ڈیموکریٹک بات میں نہیں کر سکتا، آپ کو پتہ ہے کے موقع پر ایک مزاحمت کی توقع کی جا رہی ہے اس ترمیم پر، کس کی طرف سے؟ اتحادیوں کی جانب سے پارٹی بالخصوص۔ دیکھیں جی، مجھے تو یہ بہت سموتھ ہوتی ہوئی اور بہت سموتھلی پاس ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ ایکسپیکٹڈ پلان یہ کہ سینٹ سے ہی ہوگی، جدھر کا میں سینیٹر ہوں، اور پھر اس کا کمیٹی میں چلا جائے گا، یہ ایز پر پلان ہے۔ فرائیڈے کو اجلاس ہے، ضرورت پڑی سیٹرڈے کو بھی بلا لیں گے، اور ضرورت پڑ گئی تو سنڈے کو بھی بلا لیں گے، لیکن اس کے اندر کلیئرٹی رکھیں کہ جو ابہام ہے کسی کی چیز کے اوپر، کسی بھی چیز کے اوپر، اس کے اندر فلائٹ آن بورڈ ہے، اسٹریٹ ہے۔ صاحب اپوزیشن ہمیشہ کہتی ہے کہ ہمیں اعتماد میں نہیں لیا گیا، ہم سے بات نہیں کی گئی، کیا اس ترمیم کے حوالے سے اپوزیشن سے بات کر رہے ہیں؟ اور دوسرا یہ کہ کتنا وقت لگے گا اس ترمیم کو؟ 26ویں ترمیم کے موقع پر بھی مولانا فضل الرحمان صاحب کے ذریعے پی ٹی آئی کو اعتماد میں لینے کی کوشش کی تھی، کیا اس دفعہ بھی پی ٹی آئی کو اعتماد میں لیا جائے گا؟ دیکھیں، پی ٹی آئی نے اگر اچھی سیاست کرنی تو ان کو اعتماد میں لینا چاہیے، وہ مانے نہ مانے یہ ان کا حق ہے، لیکن ان کو لینا چاہیے اور ان کو وہاں بیٹھنا چاہیے۔ لیکن اگر انہوں نے وہی منفی سیاست کری، نیگیٹو سیاست کی، اور بائیکاٹ اور وہی ٹویٹر اور اٹم پٹم، تو پھر آج کل موسم بڑا اچھا، آپ کے یہاں چھلیاں بڑی اچھی مل رہی ہیں، پکوڑے بہت اچھے ہیں، اور وہ ریوڑیاں بہت اچھی ہیں، تو پھر وہ کھائیں، ان کی ضرورت تو پھر ہمیں نہیں ہوگی۔ مولانا فضل الرحمان ہمیشہ سلو فیصلہ کرتے ہیں، پچھلی دفعہ بھی یہاں پہ رات 3 بجے تک میٹنگز ہوئی ہیں، اس بار کیا امید ہے مولانا فضل الرحمان سے؟ دیکھیں، مولانا صاحب ایک زیرک سیاستدان ہے، دیکھیں ان کے بہاف پہ تو میں کوئی بات نہیں کر سکتا، ہم ان سے سیکھ سکتے ہیں، ان کو سکھا نہیں سکتے، نمبر 1۔ اور مثبت بات یہ ہے کہ وہ سب چیزیں دیکھیں گے، انہوں نے یہ تو نہیں کہا میں کوئی چیز دیکھوں گا نہیں، پاکستان کے مفاد میں ہے، ان کو کوئی چیز سمجھ آتی ہے نہیں سمجھتی، تو ان کا فیصلہ ہے۔ جہاں تک آپ نے سوال کیا کب تک ہوگا، تو آپ کتنا جلدی جاتے ہیں، میں نے تو آپ کو بتا دیا، فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے بھی کر دیں گے، اور اس مہینے کے سے بہت پہلے کر لیں گے۔